Assalamu alaikum, प्यारे बच्चों. This is class 11th, subject political science, and our today's topic is rise of civil liberties, that is CLO. तो जैसा कि हमें मालूम है कि सिविल राइट्स मूवमेंट्स जो थी, इन्होंने इंस्पिरेशन वेस्टर्न डेमोक्रेसी से हासिल की, लेकिन यही इंस्पिरेशन पहले से थोड़ी स्लो थी. आहिस्ता आहिस्ता इसकी धीमी गति जो थी वो कम थी. तो यहाँ पे हमें एक चीज़ पता है कि जो हिंदुस्तान में एमरजेंसी पीरियड था, इन द बिगिनिंग ऑफ एमरजेंसी पीरियड इन 70s, तो यहाँ एक नया ही एक एरा शुरू हुआ. तो एक सेक्शन था, लेकिन वो सेक्शन बहुत ही कम था जो इन चीज़ों की हामी थी. लेकिन ये जो मूवमेंट थी, इनको कांस्टेंट तरीके से एक तरह से एनस्लेव किया गया, यानी इसको सप्रेस किया गया, जो यहाँ पे हिंदुस्तान की जो पॉलिटिकल प्रोसेस थी. बहरहाल नेशनल इमरजेंसी तो जो थी, इसने एक तरह से एक शिफ्ट, यानी कि सिविल सोसाइटी और स्टेट ऑफ जो हिंदुस्तान की जो इंडिपेंडेंट स्टेट थी, और सिविल सोसाइटी से एक तरह से इन दोनों का एक तरह से शिफ्ट हो गया. मिसाल के तौर पर, यानी कि इनका एक तरह से ध्यान जो था सिविल सोसाइटी की, वो इस तरफ बढ़ने लगा. और डेमोक्रेसी हासिल करने के बाद, आज़ादी हासिल करने के बाद, यहाँ पे हिंदुस्तान में जो कई मूवमेंट्स शुरू हो गई, जिनको हम कहेंगे सिविल लिबर्टी मूवमेंट्स. इनका मकसद ही यही था कि प्रोडक्शन ऑफ डेमोक्रेसी और जो फंडामेंटल राइट्स थे लोगों के, उनको बहाल कर देना, यानी कि उनकी पूरी तरह से प्रोटेक्शन करनी. यानी कि तीनों जो थी, जो मूवमेंट्स थी, इनका बुनियादी मकसद यही था कि कैसे हम बुनियादी तौर पे जो फंडामेंटल राइट्स है और डेमोक्रेसी है, इसकी प्रोटेक्शन कैसे की जाए. तो इसके बाद 1970 में जो इमरजेंसी हो गई इंडिया में, यहाँ पे 3 अप्रोच उस वक्त इस टेनेवर में हो गई. तो फर्स्ट अप्रोच जो था वो इंदिरा गांधी का, क्योंकि यहाँ पे एक तरह से पॉलिटिकल प्रोग्राम जो थे वो इसको पहला यहाँ पे अप्रोच माना जा रहा है. उस पॉलिटिकल अप्रोच में कई खास बातें थी. सबसे पहले जो बात उसमें थी, दैट वाज जैसे कि गरीबी हटाओ, ये एक तरह से नारा था इंदिरा जी का. और यहाँ पे एक कमिटेड ब्यूरोक्रेसी की तलाश थी, या कमिटेड ब्यूरोक्रेसी जो थी वो यहाँ पे जो मुख्तलिफ तरह से सोशल और इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन थी, उसका एक तरह से उसकी तरफ जोर दिया जाना. ये पॉलिटिकल अप्रोच था इंदिरा जी का, जिसमें कि हम वाज़ह तौर पे इस नारे को फिर बोल रहे हैं कि ये जो गरीबी हटाओ, ये इसका बुनियादी मकसद था. इसके बाद जो दूसरा अप्रोच था, that was of Naxalite movements who were disillusioned with bourgeoisie. तो यहाँ पे एक बात का मैं जिक्र करता चलूँ कि नक्सलाइट मूवमेंट क्या है और नक्सलाइट्स क्या है. नक्सलाइट्स है एक तरह से एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन, जिसका मकसद यही था कि एग्रीकल्चर से जो वाबस्ता लोग थे उनकी तरफ ज़्यादा ध्यान देना, और ये जो सोशल चेंजेस है, सोशल एक तरह से सोशलिस्ट जो है उनका प्रोग्राम, उसको आगे बढ़ा. तो ये मूवमेंट नक्सलाइट मूवमेंट्स जो है
یہ بھی شروع ہو گئی، لیکن اس نے ایک طرح سے رخ کہاں، اٹ لیڈ ٹو پیزنٹ انسرسیکشنز اینڈ اربن وائلنس. تشدد بڑھ گیا گاؤں میں زیادہ تر، جس کی زیادہ تر جس کا اثر ہمیں دیکھنے کو آندھرا پردیش، کیرلا اور خاص طور سے ویسٹ بنگال، ان 3 اسٹیٹوں میں اس کا اثر زیادہ دیکھنے کو ملا. اور یہ جو موومنٹ تھی، دس واز لیڈ بائی مارکسسٹ لیننسٹ، جو اس پروگرام کے حامی تھے. موومنٹ یہی چلا رہے تھے. اور اس کے بعد تیسرا، یہ 2 اپروچ تھے. تیسرا اپروچ جو تھا دیٹ واز پولیٹیکل سینیریو. دا تھرڈ اپروچ واز جو تیسرا جو تھا دیٹ واز ریپرزینٹڈ بائی گاندھین سوشلسٹس، جو اس کے پیروکار تھے. مثال کے طور پر جے پرکاش نارائن تھا، یہاں ونوبا بھائی، 2 ایسی آدمی ہیں جس کا ہم ذکر یہاں پہ کریں گے، جن کو ہم گاندھین سوشلسٹ جو اس کی طرز پر چل رہے تھے. تو ونوبا بھائی جو تھے اور جے پرکاش نارائن، ان دونوں کا مقصد تھا کہ کسی طرح سے ایراڈیگیٹ کرنا چاہتے تھے یہ کرپشن، جو پبلک لائف میں کرپشن، جو رشوت خوری کا بول بالا تھا، اس کو ختم کرنا. اور اٹ واز لیڈ بائی نوینارم سمیتی. تو لیکن ان دونوں کا اثر 2 اسٹیٹوں میں، جیسا کہ پہلے بھی میں نے بولا کہ نکسلائٹس کا اثر ہم نے آندھرا پردیش، کیرلا اور ویسٹ بنگال میں ہم نے اس کا اثر پایا. اور اسی طرح سے یہ جو جے پرکاش نارائن اور ونوبا بھائی تھے، ان کا اثر بہار اور گجرات میں دیکھنے کو ملا. یہ 3 اپروچز تھے جو کہ اس مومنٹ جو تھے سول لبرٹیز آرگنائزیشن جو تھی، ان میں ان تینوں کا ہم نے یہ 3 مومنٹس ایسے تھے جن کو کہ ہم نے اس ایرا میں پایا. تو پہلا کون سا تھا؟ گاندھین پروگرامز. اندرا گاندھی جو تھے اس کا پروگرام، مختلف پروگرام، خاص طور سے غریبی ہٹاؤ. دوسرا جو تھا دیٹ واز نکسلائٹ موومنٹ. اور تیسرا جو تھا دیٹ واز گاندھین سوشلسٹس. تو یہ ساری چیزیں جو تھی، یہ 1970s میں کا جو تھا پولیٹیکل سینیریو، وہ ہم نے دیکھا. اور اسی طرح اس کے ساتھ ساتھ کیا ہم نے یہاں پہ ہندوستان میں دیکھا، یہاں پہ ایمرجنسی لگی ہوئی تھی. تو while criticized liberal democracies, civil libertarian groups called for liberal groups to defend democratic rights of citizens. تو ہر طرح سے یہی کوشش تھی کہ جو ڈیموکریٹک رائٹس شہریوں کے تھے اس کو کیسے بچایا جا سکے. تو اس کے بعد پیپلز یونین جو تھی فار سول لبرٹی اینڈ پیپلز یونین فار ڈیموکریٹک رائٹس، یہ ایسے 2 گروپس تھے جن کو کہ بنایا گیا ایمرجنسی کے بعد میں. دس واز دا رائز آف سول لبرٹیز آرگنائزیشن، دیٹ از CLO.